अस्सलामुअलैकुम नाजरीन, क्या हाल चाल है आपके। तारिक महमूद हमेशा की तरह आपकी खिदमत के लिए हर दम हाजिर है। इस चैनल को मैंने वैसे भी ना सिर्फ अपनी दिल की बातों के लिए बनाया हुआ है, मुझे इससे कोई मतलब नहीं है। देख ले, साल हो गया, मैंने कभी कोशिश नहीं की एक्स्ट्रा कि इसके कोई सब्सक्राइबर जो है वो जल्दी से 1000 हो जाए और ये चैनल मोनेटाइज हो जाए। ठीक है, दिल की बातें हो रही हैं 10 गुट। अच्छा जी, आज का जो मौजू है वो ये है कि माफ़ी मांगना क्यों ज़रूरी है। एक दो वाक़यात मैंने देखे और सुने, तो मैंने कहा कि उसका इजहार जो है ना वो आपसे भी किया जाए, आपको भी बताया जाए, ताकि शायद किसी एक को, इतने हज़ारों सुनने वालों में से किसी एक को ये बात पसंद आ जाए, तो वो इस पे अमल कर ले तो ज़िंदगी आसान हो जाएगी। सबसे पहली बात मैं करूँगा अपनी। मेरी जब शादी हुई 2002 में, तो मेरे घर जो है ना औलाद 10 साल पैदा नहीं हुई। 10 साल मेरे घर औलाद पैदा नहीं हुई। और मैं खुदा से बड़ी दुआएं करता था, डॉक्टर्स को दिखाया, वो कह रहे मियाँ बीवी ठीक है, सब कुछ ठीक है, सारे टेस्ट करवाए हैं, लेकिन ये खुदा ताला की मर्जी है, वो उसकी मर्जी के बगैर कुछ नहीं हो सकता। एक तकलीफ दे वक़्त था जो 10 साल गुजरा विदाउट औलाद के। पाकिस्तानी माशरे का आपको पता है, सिर्फ मैं रहता भी पाकिस्तान में था, और आपको पता ही है फिर रिश्तेदारों, अजीज़ों, कारब, यार दोस्त, तंज, बातें, बड़ा कुछ सहना पड़ता है। अच्छा, फिर मेरी दुकान थी बाज़ार में, मेरी दुकान के साथ एक दुकान थी सेंटी वाले, वो दोस्त थे, नईम साहब उनका नाम था, वफ़ात पा गए, अल्लाह ताला उन्हें जन्नतुल फिरदौस में आला मकाम अता फरमाए, और उनके लवाहिकीन को हमेशा अल्लाह ताला सब्र जमील अता फरमाए, और उनकी तमाम ज़रूरतों का अल्लाह ताला ख्याल रखे, आमीन। वो उनको वफात पाए भी मेरा ख्याल है कि 6-7 साल हो गए। अच्छा, उन्होंने मुझे एक बात बताई, उन्होंने कहा, एक दिन बातें हो रही थी, शाम के टाइम में बैठे थे, कहते यार मैं आपको एक वाकया सुनाता हूँ, मैं ये आपको नहीं कह रहा, लेकिन मैं ये आपको एक वाकया सुनाता हूँ, इस वाकया को आप सोचना, देखना, शायद आपके काम आ जाए। बुजुर्ग आदमी थे, मैंने कहा चले, मेरे से उम्र में बड़े थे, मैंने कहा सुनाए, देखते हैं। तो उन्होंने मुझे बताया कि उनके गांव में एक चौधरी था, बहुत बड़ा चौधरी, बहुत ज़मीनों का मालिक और ठीक ठाक खाता पीता। उसने शादी की पहली, तो उसके घर औलाद नहीं हुई, तो लोगों ने कहा 2-3 साल बाद ही कि चौधरी साहब दूसरी शादी कर लें, इतना ज़्यादा ज़मीनें कौन संभालेगा। उसने दूसरी कर ली, तो औलाद नहीं हुई। वो बड़ा परेशान हुआ कि यार ये क्या हो गया। खैर वो दवाई दारू करता रहा, लेकिन नहीं, अल्लाह ताला का फजल हुआ, वो एक बुजुर्ग के पास चला गया, वो चौधरी। उसने जाके कहा कि बुजुर्गों, दूसरी शादी कर ली है, इतना पैसा लगा दिया, इतने डॉक्टर्स, हकीम, कोई दुनिया का पीर फकीर नहीं छोड़ा, औलाद नहीं होती, दुआ करें। उन्होंने कहा औलाद तो हो जाएगी, लेकिन तुम्हें एक मुश्किल काम करना पड़ेगा। उसने कहा वो कौन सा मुश्किल काम है जो मैं नहीं कर सकता। उन्होंने कहा कि तुम्हें आजिज़ी इंकसारी पैदा करनी पड़ेगी अपने अंदर, तुम्हें माफ़ी मांगनी पड़ेगी जो कुछ आज तक तुमने किया है। किस हुआ ये है कि तुमने अपनी ज़िंदगी में किसी का दिल दुखा दिया, वो जो दिल दुखाया उस वजह से तुम्हें जो है आज तक जो है ना माफ़ी नहीं मिल रही। जब तक उस बंदे से माफ़ी नहीं मांगोगे तुम्हारा ये काम नहीं होना, मेरी दुआओं ने असर नहीं करना। वो अल्लाह का नेक बुजुर्ग था, अल्लाह ताला ने उसके दिल में सही बात डाली, उसने चौधरी को बताया। अब चौधरी कहता मैं कैसे माफ़ी मांगू, मैं तो चौधरी बंदा, मैं तो किसी को आवाज़ भी देनी हो, माड़े बंदे को तो गाली दे के आवाज़ देता हूँ। हाँ जी, आपको पता है हमारा सिस्टम ही ऐसा हो, इधर फलाने फलाने ऐसे लोग करते हैं, जो जिम्मेदार टाइप लोग होते हैं खासकर।
تو اس نے کہا کہ میں کیسے معافی مانگوں؟ انہوں نے کہا اب یہ تو تمہارا پرابلم ہے کہ تم نے کیسے مانگنی ہے، تم ایسے کرو، تم جس سے ملو اس سے معافی مانگو، اور عاجزی اور انکساری سے ملو، پیار سے ملو، اور صدقہ خیرات کرتے جاؤ۔ اچھا وہ بچی اٹھ گئی تھی، اس نے رونا شروع کر دیا، بعد بیچ میں سٹاپ کرنی پڑی تھوڑی دیر۔ اچھا میں بتا رہا تھا کہ اس بزرگوں نے کہا کہ تم ہر بندے سے معافی مانگو جس سے بھی ملو۔ تو چودھری آ گیا، اس نے 2-3 دن سوچا، اس نے کہا اس کے علاوہ حل کوئی نہیں، وہ بزرگ بھی بڑے پہنچے ہوئے، انہوں نے بات صحیح کی ہے، تو اب مجھے ایسے پہلے وہ گیا پہلی دفعہ مسجد میں جا کے، اس نے جناب نماز پڑھی، نفل پڑھے، خدا تعالیٰ سے معافی مانگی، اور پھر اس نے ایسے ہی کیا کہ جو گاؤں کی صفائی کرنے والا تھا، جسے وہ کہتے ہیں کہ جی یہ تو چوڑا ادھر کا ہے نا، جسے وہ بالکل کوئی حیثیت نہیں دیتے، اس کو بھی اس نے پیار سے ادب سے بلایا اور اسے کہا یار مجھ سے کوئی غلطی ہوگی ہو تو مجھے معاف کر دینا۔ اتنی عاجزی انکساری سے اس نے لوگوں سے بات کی، بندے بندے سے اس نے معافی مانگی، کیا بچہ، کیا بڑا، کیا کوئی بھی، کوئی فقیر، کوئی جہاں جہاں اس کا تعلق تھا، وہ چودھری نے اپنی کوشش کی کہ ہر اس بندے کے پاس جائے جسے اس نے کبھی غصے میں بلایا بھی تھا، اوے کر کے بھی بلایا تھا، اس سے بھی اس نے معافی مانگی، گھر میں بھی اس نے اپنے آپ کو چینج کیا، اللہ تعالیٰ نے اسے پہلی بیوی سے بھی بیٹے عطا کیے، دوسری بیٹی سے بھی اسے دوسری بیوی سے بھی اللہ تعالیٰ نے اسے اولاد عطا کی، اور وہ ایک خوش و خرم زندگی گزارنے لگ پڑا۔ میں نے جب یہ بات سنی، میں بھی 10 سال سے تڑپ رہا تھا، میں نے کہا جی میں بھی اپنے شہر میں اپنے بازار کا انجمن تاجران کا مسالتی کمیٹی کا صدر تھا، اور میں بھی جناب ادھر بڑی بیجا تھی، 2 پیٹرول پمپ تھے، دکانیں تھیں، تو میں نے کہا یار میں کیا کروں، میں کیسے معافی مانگوں گا ہے؟ وہ جو پتا آپ کو جوانی میں بندہ کہتا نو میں کیوں معافی مانگوں، میں نے کچھ کیا ہی نہیں۔ میں نے بھی پھر چودھری والی بات سوچی، میں نے کہا نہیں چیمہ صاحب بدلنا پڑے گا، کچھ کرنا پڑے گا۔ لو جی میں نے پھر کیا کیا، میں نے بھی ایسے ہی کیا، دوستوں سے اس وقت تک جب یہ سلسلہ شروع ہوا اس وقت تک مجھے 8 سال ہو چکے تھے تقریباً، میں نے دوستوں سے ملنے والوں سے جس سے میرا کوئی تعلق تھا میں نے معافی مانگنی شروع کر دی، مجھ سے چھوٹے بھی جو تھے نا ان سے بھی، جو میرے شاگرد تھے دکانوں بھی ان سے بھی میں نے معافی مانگی، بندے بندے سے میں نے معافی مانگی۔ میں نے کہا یار اگر اس طرح ہی اللہ تعالیٰ فضل کر دے تو اور کیا چاہیے، پھر ایسی مجھے عادت پڑی، اب تو مجھے کوئی قتل بھی کر دے گا میں یقین کریں اسے معاف کر دوں گا، اب میرا دل ایسا ہو چکا، کیونکہ میں کہتا ہوں کہ اگر میرے گناہ معاف ہو سکتے ہیں، اگر مجھے معافی مل سکتی ہے، اگر خدا تعالیٰ میرے گناہوں پہ پردہ پوشی کر رہا ہے اور مجھے ہر سانس کے ساتھ معاف کر رہا ہے، میں کیوں نہ کروں، ہے نا؟ ایک تو مجھے عادت پڑی کہ معاف کرنے کی، دوسرا معافی مانگنے کی، چھوٹی سی غلطی ہو میں فوراً معافی مانگ لیتا، میں نے کبھی اب اترانا نہیں، کبھی غرور نہیں کرنا، مجھے فٹافٹ ہوتا ہے کہ یار اگر میری غلطی ہے نا تو معافی مانگ لو، اگر معافی مانگنے سے کام صحیح ہوتا ہے اگلے کی بھی غلطی ہے، اگر معافی مانگنے سے مسئلہ حل ہوتا ہے فٹافٹ مانگ لو۔ اب میں نے اس طرح کا بنا لیا، ابھی بھی میں یہاں سے فون کر کے کوئی ایسا دوست فیس بک پہ، پتا آپ کو پرانے دوست مل جاتے ہیں، تو کوئی مجھے مل جائے تو میری کوشش ہوتی ہے کہ میں اسے ضرور کہتا ہوں ایک دفعہ کہ یار گزرے وقت میں کبھی کوئی مجھ سے زیادتی غلطی ہوگی ہو تو مجھے معاف کر دینا، کیونکہ آپ کو تو پتہ ہے کہ خدا تعالیٰ نے روز قیامت کہنا میں اپنے حقوق تو تمہیں معاف کر سکتا ہوں، لیکن جو بندوں کے حقوق ہیں وہ بندوں نہیں معاف کرنے۔ تو پتہ نہیں اس وقت کوئی مانے نہ مانے ادھر سے شروع کر دیں، دنیا میں معافی مانگنی شروع کر دیں تاکہ اللہ تعالیٰ ہماری مشکلیں آسان کرے۔ اچھا پھر میں نے نا یہ سال کیا سسٹم، اور دوائیاں لینی بالکل چھوڑ دی، کیونکہ دونوں ہم بالکل ٹھیک تھے، تو ہم نے یہی فیصلہ کیا کہ اب ہم نے دوائی نہیں لینی،
एक दिन बैठे बैठे मेरे ज़हन में, मैं हमेशा सोचता था कि यार कौन सा ऐसा बंदा है जिसका मैंने इस तरह का दिल दुखा दिया कि वो उसके आंसू फौरन ही आसमान तक पहुंच गए। फिर मुझे एक दिन बैठे बैठे याद आया कि जिस दिन मेरी शादी थी, वलीमे वाले दिन एक मांगने वाली आई थी। वो एक पूरा ग्रुप था, वो जो गड़वी बजा के तो गाते हैं, वो पूरा ग्रुप आया। उनमें एक मांगने वाली लड़की ने वो अपना जो कासा था वो देग के अंदर डाल दिया कि मैंने यहाँ से चावल लेने। वो मैंने उसको ना एक हल्का सा थप्पड़ मार दिया और गुस्से में उसे बुरा भला कहा और कुछ पैसे भी नहीं उसे कहा दफा जो वो चली। लेकिन उस वक्त उसके जो, जब मुझे याद आया तो मुझे उसकी वो आंखें, वो आंसू उसके याद आ गए। वो खामोश रही, वो कुछ नहीं बोली, वो चली गई थी उस वक्त। ये 9 साल बाद मुझे बात उस वक्त याद आई जब मैंने एक साल सारे लोगों से माफी मांग ली। अच्छा, मैंने फिर सोचा यार उस औरत को ढूंढा जाए तो मामला मेरा ख्याल है हल हो जाना। मैंने अपने दिल में ये बात सोची। मैंने पता किया, वो हमारे साथ वाले शहर में रहते थे, वो सारा जो टब्बर था उनका। मैंने वहाँ पे उनके ग्रुप की औरतें बाजार में आती थी, वो आई तो मैंने उसे पूछा, एक जो उनकी बूढ़ी औरत थी, मैंने उसे सारी बात याद करवाई और उससे पूछा तो वो कहती हाँ चौधरी वो तो बड़ी बीमार है तो वो नहीं अब आती, वो तो कभी कभी आती है। मैंने कहा मुझे तो बड़ा ज़रूरी उससे काम है, तो तुम किसी दिन कोशिश करो कि उसे ले आओ, तो मुझे बड़ा ज़रूरी काम है। कहती अच्छा मैं करूँगी कोशिश। कोई महीने के बाद ना एक उधर बाज़ार में एक जूस कॉर्नर है, मैं वहाँ पे मिल्क शेक पी रहा था तो वो पूरा ग्रुप उधर आ गया, 3-4 औरतों का, वो उधर मांग रही थी। तो मैंने उसे देख लिया, मैंने उसे कहा कि बात सुनो इधर आओ, मैंने दुकानदार को कहा इन सबको ना मिल्क शेक पिलाओ। और उससे मैंने बात की, मैंने कहा तुम्हें याद है कि मेरी शादी पे क्या हुआ था? क्योंकि वो प्रॉपर हमारी शादियों पे आते थे, उन्हें पता था हमारा सारी फैमिली बैकग्राउंड, हम उनका जानते, वो हमारा जानते थे। बचपन से हम देखते आ रहे थे जो भी शादी होनी उस ग्रुप ने ज़रूर आना होता है। तो उसने कहा हाँ चौधरी मुझे पता लग गया है वो जो तुम मुझे याद कराना चाह रहे हो, लेकिन उस बात को इतनी देर हुई तुमने अभी तक दिल से नहीं निकाली। मैंने कहा नहीं, आज उस बात की मैं तुमसे भरे बाजार में माफ़ी मांगता हूँ और तुम्हें इख्तियार देता हूँ, तुम अगर चाहो तो इस भरे बाजार में मेरे मुंह पे थप्पड़ मार के अपना बदला ले लो या मुझे माफ़ कर दो, ये तुम्हारे पे मुनहसर है। तो वो ना बड़ी परेशान सी हो गई। तो उसने कहा नहीं नहीं ऐसी कोई बात नहीं है, आप मैंने जो है ना उस बात को भुला दिया, मुझे तो अब याद भी नहीं सही तरह। मैंने कहा नहीं, तुम मुझे दिल से माफ़ करो या थप्पड़ मार के हिसाब बराबर करो। तो उसने कहा नहीं मैंने आपको माफ़ किया। फिर मेरी जेब में जो था मैंने बार उसको दिया और मेरा दिल, मेरा ज़मीन एक दफ़ा मुतमिन हो गया। ठीक है जी, ले देखे फिर खुदा के काम देखे आगे। मैं आ गया वापस दुकान पे बैठा, एक बंदा आया जिससे मेरा कोई तल्लक नहीं था, वो साथ वाली दुकानों पे आता था बैटरियां खरीदने वापस करने। तो वो पुरानी बैटरियां खरीदता था, नई बैटरियां उनको देता था। वो मेरी दुकान पे आ गया उस दुकानदार के साथ। तो हाँ जी अस्सलाम वालेकुम, अस्सलाम। मुझे कहता चीमा साहब क्या बात है, परेशान ही बैठे रहते हो यार, आजकल उस दुकान पे भी नहीं आते, गपशप लगाना है। मैंने कहा यार बस कोई ऐसी तो कोई बात नहीं है, टाइम ही नहीं मिला। और हकीकतन मैं कोई नहीं था इतना परेशान, अपनी दुकान पे बैठा था आराम से। तो उसने महसूस किया तो मुझे कहता है कि मैं ना हज करने जा रहा हूँ, तो आप कोई मुझे बताएं मैं आपके लिए क्या दुआ करूँ। मैंने कहा यार 10 साल हो गए हैं, घर औलाद नहीं हो रही और बड़े दोस्त जाते हैं हज के लिए तो पता नहीं भूल जाते हैं, सही तरह दुआ नहीं करते, अभी तक तो कोई कबूलियत नहीं हो रही। कह रहा मैं जाऊँगा हज पे और मैं आपके लिए ना दुआ करूँगा और उधर से आपको फ़ोन भी करूँगा। मैंने कहा बड़ी अच्छी बात है। लो जी, बड़ी ईद का दिन था, हम वो कुर्बानी कर रहे थे मेरे ब्रदर इन लॉ के घर। तो उसका फ़ोन आ गया, उसने कहा चीमा साहब मैं ना इधर बैठा हूँ और रोज़ा रसूल की जाली पकड़ के आपके लिए दुआ कर रहा हूँ।
تو انشاءاللہ تعالیٰ یہ دعا ضرور قبول ہوگی، اللہ نے چاہا تو آپ کے ضرور لا دو گی۔ تو میں نے ویسے ہی کوئی ٹیسٹ ویسٹ نہیں کرایا، میں نے کہا ہاں ٹھیک ہے، مجھے امید ہے اگر آپ نے اتنے خلوص سے دعا کیا تو قبول ہو گئی ہے۔ میں نے یہ نہیں کہا کہ قبول ہوگی، میں نے کہا قبول ہو گئی ہے۔ اسی مہینے اللہ تعالیٰ نے خوشخبری دی اور مجھے ایک چاند سی بیٹی عطا کی۔ تو کہنے کا مطلب یہ ہے کہ جو کام رک جائے، جس میں جو آپ سمجھے کہ ناممکن ہو گیا، نہیں ہو رہا، اس کی وجہ ڈھونڈنی چاہیے اور اس وجہ کو ڈھونڈ کے اس پہ عمل کرنا چاہیے۔ اپنی زندگی میں معاف کرنا اور معافی مانگنے کا اصول اپنا لیں، بہت سارے مسائل سے آپ کی جان چھوٹے گی انشاءاللہ تعالیٰ۔ کوشش کیا کریں کہ کچھ نہ کچھ زندگی میں تبدیلی آتی رہے، اچھی تبدیلی، عمران خان والی تبدیلی نہیں، اچھی تبدیلی آتی رہے، تو اللہ تعالیٰ جو ہے وہ پھر ہمیں ہدایت کے راستے پہ لگا دیتا ہے۔ اللہ تعالیٰ ہم سب کو ہدایت کے راستے پہ لگائے، اور ہر ایک جس سے بھی ہم سے کوئی زیادتی ہے اللہ تعالیٰ ان کے دل میں ہماری معافی کے لیے ڈال دے۔ اللہ تعالیٰ ہم سب پہ رحم کرے اور فضل کرے، آمین۔ السلام علیکم۔